अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अमीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान मोहतरम, हमने पिछली 3 वीडियो में ये बोला था, ये तहरीक रेशमी रुमाल कोई हादसाती तहरीक नहीं है, बल्कि ये तसलसल है। उलमाए हिंद की जो तहरीक है, उन्होंने आज़ादी की जो तहरीक शुरू की थी, उनका तसलसल है, जिसे मुनज़्ज़म हज़रत शेख उल ने की थी। और चूँकि ये तहरीक अफ़गानिस्तान में थी और उसका मरकज़ी किरदार हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी थे, तो इसलिए आगे हम जो चलेंगे वो अफ़गानिस्तान में इसका जिक्र करेंगे और मौलाना सिंधी का उसमें नाम ज़्यादा आएगा। और ये जो पिछली वीडियो थी वो हमने उसका मवाद जो मैंने मुंतखब किया है वो मौलाना शम्सुल हक मुश्ताक अशरिया अकादमी गूगल पे मौजूद है, उसका एक मकाला छपा हुआ था, उससे लिया है। और आइंदा जो मैंने बयान करना है वो सरगुज़श्त काबिल मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी की डायरी छपी है, जो हज़रत मौलाना सिंधी ने हरम शरीफ में मौलाना अब्दुल्ला लगानी को इमला किया था। आगे का मवाद उसे मैं मुंतखब करूँगा। 1914 की पहली अजीम जंग लगी चुकी थी। उसमें 2 बड़े फरीक थे, एक बरतानिया और एक जर्मनी। और बरतानिया और दूसरे यूरोपीय ममालिक ने ये आपने तय किया हुआ था कि जंग के बाद सल्तनत उस्मानिया, जो बड़ा मुसलमानों को बड़ी सल्तनत थी, उसे टुकड़ा टुकड़ा किया जाएगा। सल्तनत उस्मानिया कोई मामूली सल्तनत नहीं थी। ये जनूबी यूरोप, शमाली अफ्रीका और पूरा मशरिक़ वस्ता बशमूल सऊदी अरब, उसमें तुर्की की हुकूमत थी, जिसमें 20 से ज़्यादा मुल्क शामिल थे। क्योंकि जब ये उन्होंने इरादा किया तो तुर्की को भी इस जंग में कूदना पड़ा और वो जर्मनी के हलीफ हो गए। और हज़रत शेख उल रहमतुल्लाह अलैह, जिसकी अंदरूनी स्ट्रक्चर मुनज़्ज़म हो चुका था, उन्होंने ये फैसला किया कि अब सल्तनत उस्मानिया की मदद की जाए ताकि ये मुसलमान हुकूमत बरकरार रहे और बरतानिया को शिकस्त हो जाए। तो आपने ये इरादा किया कि किसी तरह अफ़गानिस्तान हिंदुस्तान पर हमला कर दे और हम अंदरूनी मुल्क शोरश पैदा करें और तुर्की को इस पर आमादा किया जाए कि जब अफ़गानिस्तान हमला करेगा तो वो 1 लाख फौज की कुमक अफ़गानिस्तान को देगा। इस तरह हिंदुस्तान में जब बरतानिया पर अफ़गानिस्तान का हमला हो जाएगा तो बरतानिया कमज़ोर हो जाएगा और इस जंग में शिकस्त खा जाएगा। तो इसीलिए मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी को बोला आप काबिल चल जाए। ये अगस्त 1915 की बात है। हज़रत शेख उल रहमतुल्लाह अलैह ने मौलाना सिंधी को बोला कि आप काबिल चले जाएं। प्रोग्राम बताया नहीं। मौलाना सिंधी सोचने लगे प्रोग्राम तो बताते नहीं, वहाँ जाकर क्या करूँ। फिर दूसरी एक ख़ास महफिल ने हज़रत शेख उल ने मौलाना सिंधी को कहा कि आप अफ़गानिस्तान चले जाएं। मौलाना सिंधी फिर हैरान हो गए, प्रोग्राम तो बता नहीं, मैं कहाँ वहाँ जाकर क्या करूँ। और दूसरी बात, अजनबी मुल्क था, पासपोर्ट बनाना भी मुश्किल था। और उस मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी इदारा नज़ारतुल मारिफ़िल कुरानिया में काम कर रहे थे, उसमें मौलाना की बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। तो ये भी चीज़ आपके सामने थी। फिर तीसरी महफिल में हज़रत शेख ने मौलाना सिंधी को बोला कि आप काबिल चल जाए। मौलाना फिर हैरान कि प्रोग्राम तो बताते नहीं, काबिल जाकर क्या करूँ मैं। तो एक जगह मौलाना सिंधी को हज़रत शेख का एक ख़ास खादिम मिला और उन्होंने कहा कि हज़रत शेख फरमाते हैं कि उबैदुल्लाह को धक्का क्यों नहीं देते कि वो काबिल चला जाए। उसके बाद मौलाना सिंधी ने कहा कि मेरा इंशाअल्लाह कलब होगा और मैंने इरादा कर मैं काबिल चला जाऊँगा। फिर अपना इदारत नज़ारतुल मारिफ़िल कुरानिया का जो काम है मौलाना अहमद अली के हवाले किया और आप इरादा करने लगे कि अब मैं काबिल चला जाऊँगा।
اتفاق سے اس ٹائم میں علی گڑھ یونیورسٹی کی ایجوکیشنل کانفرنس پشاور میں ہو رہی تھی اور مولانا سندھی بھی وہاں پہ مدعو تھے، اور وہاں پہ گئے تو وہاں پہ مولانا سندھی کے برابر میں کمشنر پشاور سر عبدالقیوم بیٹھے ہوئے تھے اور سپرنٹینڈنٹ افضل احمد خان بیٹھے ہوئے تھے. تو مولانا سندھی نے ان دونوں کو کہا کہ میں آپ سے اکیلے میں ملنا چاہتا ہوں، آپ مجھے ٹائم دیں. تو دونوں نے ان کو ٹائم دے دیا. پھر مولانا سندھی ان سے ملے اور مولانا سندھی نے فرمایا کہ میں افغانستان جانا چاہتا ہوں، آپ میرے لیے کوئی راستہ متعین کر دیں تاکہ میں افغانستان چلا جاؤں. ٹھیک ہے، جب آپ چلے جائیں ہم آپ کو دے دیں گے، راستہ بتا دیں گے. تو مولانا سندھی نے کہا مجھے سندھ میں کچھ کام ہے، اب میں سندھ جا رہا ہوں، سندھ سے واپس آ کر میں آپ کے پاس آ جاؤں گا، تو آپ مجھے تب تک آپ سوچ کر مجھے میرا راستہ متعین کر دیں. مولانا سندھی پھر کراچی چلے گئے. کراچی میں مولانا سندھی کے اوپر قرض تھے بہت، تو حضرت سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے سوچا کہ قرض ادا کر کے بعد میں کابل جاؤں. اب مولانا سندھی کے پاس پیسے تو نہیں تھے، قرض کہاں سے ادا کریں. پھر آپ دارالرشاد جھنڈے آ گئے. وہاں پہ مولانا عبداللہ لغاری کو بھیجا درگاہ حالہ کے سجادہ نشین مخدوم جام پرو کے پاس کہ آپ جا کر ان سے 1000 روپیہ میرا قرض لے آئیں اور یہی انہیں باتیں بتا دیں. اب مولانا عبداللہ وہاں پہ چلے گئے اور جام پرو ایک بہت سخی آدمی تھا اور مولانا کا معتقد بھی تھا. تو مولانا عبداللہ وہاں پہ چلے گئے اور انہوں نے ان سے کہا کہ حضرت مولانا سندھی فرماتے مجھے 1000 دے دیں. تو انہوں نے کیا کرے گا 1000 روپیہ کیا کرے گا. تو مولانا عبداللہ نے کہا کہ مولانا سندھی فرماتے ہیں میں وجہ بتا نہیں سکتا، ہاں بعد میں آپ کو وجہ پتہ چل جائے گی. پھر اگر آپ نے پیسے دے دیے تو آپ بہت خوش ہوں گے اور کہیں گے اچھا ہوا میں نے یہ بڑی رقم جو ہے میں نے خیر میں دے دی. اگر آپ نہیں دیں گے تو بعد میں آپ کو وجہ پتہ چل جائے گی، پھر آپ کو یہ سارے پیسے کھوٹے سکے نظر آئیں گے اور آپ کہیں گے میں نے کیوں نہیں اس بڑے خیر میں پیسے دے دیے. تو جام صاحب تھوڑی دیر سوچے اور 1000 روپیہ مولانا عبداللہ لغاری کو دے دیا. مولانا عبداللہ لغاری سے وہ پیسے لے کر حضرت مولانا سندھی کراچی چلے گئے. وہاں پہ جتنے بھی ان کے قرض یافتہ تھے ان کو سب کو قرض ادا کر دیا. تو اتنے میں CID کے ایک بڑے افسر نے کراچی میں مولانا سندھی کو طلب کیا اور مولانا سندھی سے بولا کہ آپ کس ارادے سے یہاں پر آئے ہیں. تو مولانا سندھی نے فرمایا کہ اصل میں مجھے سندھ میں کام ہے، کچھ کام نپٹا کے پھر مجھے پشاور جانا ہے اور وہاں پہ مجھے کام ہے. تو انہوں نے مولانا چھوڑ دیا اور سر بڑے افسر نے سر عبدالقیوم کمشنر جو تھا اور مسٹر افضل احمد جو سپرنٹینڈنٹ تھا اسے اطلاع کر دیا کہ اب پشاور آ رہا ہے. یہ مولانا نے کیوں ترکیب کی؟ اس لیے ترکیب کی کہ مولانا کو پتہ تھا کہ میں کابل جانے کی کوشش کروں گا تو CID میرے نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے، جب بھی میں کابل سے نکلوں گا تو میں گرفتار کیا جاؤں گا. اسی لیے ان حضرات کو مولانا سندھی نے یہ کہا کہ آپ کابل کا انتظام کر دیں تاکہ وہ اس سوچ میں رہیں کہ جب مولانا آئیں گے اور کابل کے جانے کے لیے بولے ہم اسے گرفتار کر دیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر آئندہ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ مولانا سندھی کس طرح کابل افغانستان گئے اور کس طرح ان CID کے نظروں کو میں دھول جھونک کر مولانا افغانستان نکل گئے اور ان کو پتہ بھی نہیں چلا. دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ المبین.